had very, very strong talks. We'll see where they lead. We have major points of agreement. I would say almost all points of agreement. But we've had very strong talks. Mr. Witkoff and Mr. Kushner had them. We're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. The people within know who they are. They're very respected. मशरिक़ वुस्ता में खौफनाक जंग के बाद बिलाखिर मुज़ाकरात का आगाज़। अमरीका और ईरान के दरमियान बातचीत शुरू। सदर ट्रंप ने तस्दीक कर दी। मुआहिदा तय पाने के लिए पुरुमीद। ईरान के बिजली घरों पर हमले 5 दिन के लिए रोक दिए गए। कहा दोनों मुल्क कई नुकात पर राजी हैं। ईरान डील चाहता है। ईरान के काबिल एहतराम आला रहनुमा से बातचीत की। उम्मीद है मसले को हल किया जा सकता है। अगर मुआहिदा हुआ तो खित्ते के लिए बहुत शानदार होगा। तेहरान अफजुदा यूरेनियम हवाले करे और दोबारा कभी हासिल ना करे। डोनाल्ड ट्रंप का मुतालिबा। बोले अगर ईरान के पास एटमी हथियार होते तो मशरिक़ वुस्ता पर कब्जा कर लेता। मालूम नहीं ईरानी सुप्रीम लीडर जिंदा हैं या नहीं, मगर नहीं चाहता मुश्तबा हामनाई को निशाना बनाया जाए। यूरोपीय यूनियन का ईरान पर हमले रोकने का खैर मकदम। बरतानिया ने बातचीत को खुशाइंद करार दे दिया। ईरान ने अमेरिका से बराह रास्त मुज़ाकरात की तरदीद कर दी। जवाबी कार्रवाइयाँ जारी रखने का ऐलान। ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के मुताबिक इलाक़ाई ममालिक ने कशीदगी कम करने के लिए कुछ इक़दाम किए। अमेरिका और इसराइल जवाबी रद्द-ए-अमल से पीछे हटने पर मजबूर हुए। ट्रंप कशीदगी में कमी के लिए वक्त चाहते हैं। बयान तवानाई की कीमतें कम करने के लिए है। आबनाए होर्मुज़ की सूरत हाल अमेरिका की वजह से गैर मुस्तहकम हुई। खित्ते में तनसीबात को निशाना बनाना जायज़ हक़ करार। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की रूस और तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा से गुफ्तगू। इलाक़ाई सूरत हाल और कशीदगी में कमी पर तबादला ख्याल। खित्ते को जंग से बचाने का मिशन। पाकिस्तान अमन के लिए मैदान में आ गया। अमेरिका और ईरान के दरमियान सालसी। तुर्किया और मिस्र के हमरा फरीकैन के दरमियान पुल बन गया। तीनों ममालिक ने स्टीव विटकोफ और अब्बास अरागची से अलग अलग मुज़ाकरात किए। रॉयटर्स का दावा। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमेरिका ने ईरान से बातचीत के बारे में इसराइल को भी आगाह कर दिया। सेहूनी रियासत की जानिब से तेहरान के पावर स्टेशन पर हमले रोके जाने का इम्कान। अमरीकी सदर के ऐलान के साथ ही आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें गिरने लगी। अमरीकी खाम तेल की कीमत $88.34 फी बैरल पर आ गई। ब्रेंट क्रूड ऑयल $101.49 फी बैरल पर फरोख्त। वज़ीर आज़म का ब्रादर इस्लामी मुल्क ईरान के सदर से टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते में कशीदगी पर इजहार तशवीश। मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर। अमन के लिए तामीरी किरदार जारी रखने का आज़म। उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद वक्त की अहम ज़रूरत करार। शहबाज शरीफ का ईरानी अवाम के साथ मुकम्मल यकजहती का यादा। कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी और मुतासरीन की सलामती के लिए दुआ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का तुर्क वज़ीर ख़ारिजा से राब्ता। अमरीकी सदर के हालिया बयान समेत इलाक़ाई सूरत हाल पर गुफ्तगू। बातचीत में पेशरफ्त के बावजूद अमेरिका और इसराइल की जारहियत। लरिस्तान, तब्रेज़, बंदर अब्बास और कराच समेत कई ईरानी शहरों पर बमबारी। 24 घंटों में मजीद 14 अफराद शहीद। मजमूई तादाद 1550 से तजावुज़। बुशहर में महकमा मौसमियात की इमारत पर बारूद की बरसात। सरबराह शहीद। सेंटकॉम का कम में ड्रोन बनाने वाली फैक्ट्री को निशाना बनाने का दावा। हमले से पहले और बाद की तस्वीर जारी। ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका के नुकसानात बढ़ने लगे। कुवैत में एक और जंगी तैयारा गिरकर तबाह। तेहरान ने ऑपरेशन वादा सादी की 76वीं लहर लॉन्च कर दी। इसराइल पर बड़े हमले। बिन गोरियन एयरपोर्ट निशाना। तल अबीब और हौलौन में फौजी अड्डों और सिक्योरिटी मराकज़ को नुकसान। एविएशन कंपनीज पर भी ड्रोन बरसा दिए गए। तेहरान के खित्ते में अमरीकी तनसीबात पर भी भरपूर वार। सऊदी अरब में प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर हमला। बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट पर मिसाइल और ड्रोन्स दागे। यौम पाकिस्तान तजदीद अहद वफा का दिन। कौम का जोशो खरोश उरूज पर। वतन की आन और शान पर मिटने का आज़म। दिन के आगाज़ पर विफाक और चारों सूबों में तोपों की सलामी। गोलों की घन गरज। फिजा में नारा तकबीर की गूंज। सदर मुमलिकत ने नौडेरो और वज़ीर आज़म ने लाहौर में परचम कुशाई की। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध की मज़ार कायद पर हाज़री। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली। चाको चौबंद दस्ते की सलामी।
قومی عزم کو حقیقت کا روپ دینے میں اتحاد اور یکجہتی اہم ترین عنصر. بہت سے چیلنجز کے باوجود پاکستان پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہے. ملک کے امن اور تحفظ پر کسی صورت آنچ نہیں آنے دیں گے. صدر مملکت اور وزیر اعظم کے یوم پاکستان پر پیغامات. فیلڈ مارشل عاصم منیر سمیت عسکری قیادت کی بھی قوم کو مبارکباد. دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف جنگ جاری رکھنے کا عزم. صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی قوم کو یوم پاکستان کی مبارکباد. چینی صدر شی جن پنگ کی صدر مملکت کو یوم پاکستان پر مبارکباد. کہا پاکستانی حکومت اور عوام کے مختلف خطرات اور چیلنجز پر قابو پایا. علاقائی امن و استحکام اور ترقی اور خوشحالی میں بھی کردار ادا کیا. برطانوی شاہ چارلز کا بھی یوم پاکستان پر مبارکباد کا پیغام. بیرون ممالک پاکستانی سفارت خانوں میں بھی یوم پاکستان کی تقاریب. یوم پاکستان پر واہگہ بارڈر پر قومی پرچم اتارنے کی تقریب. جوانوں کی للکار نے دشمن پر دھاک بچھا دی. گنڈا سنگھ والا پر بھی ولولہ انگیز پریڈ. یوم پاکستان قربانیوں عزم اور جد و جہد کی یاد دہانی. میری مٹی میری جان پاکستان زندہ باد. خصوصی نغمہ دلوں کو چھو گیا. کی صورتحال کے تناظر میں معاشی پالیسیوں میں عوامی ریلیف کو ترجیح دی جائے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا بوجھ کم سے کم رکھا جائے تاکہ عام آدمی کو سہولت دی جا سکے. صدر مملکت کی ہدایت. وفاقی وزراء محسن نقوی محمد اورنگزیب اور علی پرویز ملک کی لاڑکانہ میں صدر مملکت سے ملاقات. امن و امان معاشی صورتحال توانائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر بریفنگ. جنگ کے شعلے نہ بجھے تو حکومت کے لیے پیٹرولیم مصنوعات پر لامحدود سبسڈی دینا ممکن نہیں ہوگا. وفاقی وزیر مصدق ملک نے خبردار کر دیا. کہا دوسروں کی آگ ہماری دہلیز پر پہنچ چکی. حکومت اپنے اخراجات میں بڑی حد تک کمی کر چکی. ہائی اوکٹین پر لیوی میں اضافے کے بعد وزیر اعظم کا ایک اور اہم فیصلہ. سرکاری گاڑیوں میں استعمال پر پابندی عائد کر دی. اطلاق فوری ہوگا. کاروباری ہفتے کا پہلا روز. ایشیائی اسٹاک مارکیٹس میں مندی. جاپان کا نکئی انڈیکس 3.5% گر گیا. ہانگ کانگ سنگاپور فلپائن اور تھائی لینڈ میں مندی کا رجحان. یورپی مارکیٹس بھی لرز گئیں. لندن جرمنی اور فرانس میں 2% کمی. بھارتی اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی. سونے کی قیمت میں بھی گراوٹ. فی تولہ 43,600 روپے تک سستا. 4,47,762 روپے کا ہو گیا. بانی پی ٹی آئی کا پیمز ہاسپٹل میں چیک اپ. anti-VEGF انجیکشن کی تیسری ڈوز لگا دی گئی. معائنے کے بعد بنائی تسلی بخش قرار بانی پی ٹی آئی کو سخت سیکیورٹی میں رات 2 بجے کے قریب ہاسپٹل لایا گیا. 3 بجے واپسی ہوئی. عید کا آخری روز. سیر سپاٹوں پر زور. تفریح گاہوں میں رش. منچلوں کا ہلا گلا. گھروں میں مہمانوں کی آمد و رفت جاری. بھرپور خاطرداری. بچہ پارٹی نے جی بھر کر عیدی لٹائی. پارکس میں جھولوں کے مزے. آئس کریم پر ہاتھ صاف. چڑیا گھر میں جانوروں سے شرارتیں. پی ایس ایل کے رنگ. کرکٹ کے ستاروں کے سنگ غیر ملکی سٹارز کی پاکستان آمد جاری. اسٹیو اسمتھ، مارک چیپمن، ڈیون کانوے، تبریز شمسی، کوشل پریرا پاکستان پہنچ گئے. جسٹن کیمپ اور جیسن گلیسپی سمیت غیر ملکی کوچز نے بھی ٹیموں کو جوائن کر لیا. کامنٹیٹرز اور میچ آفیشلز کا بھی اعلان. ریچی رچرڈسن پہلی بار میچ ریفری کی ذمہ داریاں سنبھالیں گے. اور شاندار کارکردگی کا بہترین انعام. صاحبزادہ فرحان فروری کے لیے ICC پلیئر آف دا منتھ قرار. اوپننگ بیٹر نے T20 ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ 383 رنز کا ریکارڈ بنایا.